हमारी नशियात YouTube पर भी देख सकते हैं। youtube.com/24 News HD पर सब्सक्राइब कीजिए। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं कि साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने कारकुनों को कल एहतसाब अदालत आने से रोक दिया है। आसिफ अली जरदारी ने कारकुनान के नाम पैगाम में कहा कि मैं ठंडे दिमाग से मुकदमात लड़ने का कायल हूँ। कहते हैं हमें कानून के जरिए फंसाने की कोशिश की जा रही है, लेकिन हम कानून के जरिए ही खुद को बेगुनाह साबित करेंगे। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने कारकुनान को कल एहतसाब अदालत आने से रोक दिया है। अपने पैगाम में साबिक सदर का कहना है कि मैं ठंडे दिमाग से मुकदमात लड़ने का कायल हूँ। हमें कानून के जरिए फंसाने की कोशिश की जा रही है, लेकिन हम कानून के जरिए ही खुद को बेगुनाह साबित करेंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान से वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी की मुलाकात हुई है। वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना था कि अगर परवेज़ मुशर्रफ हुदैबिया केस में शरीफ फैमिली को NRO फराहम ना करता और इस केस का फैसला मेरिट पर आता तो आज मुल्क से मनी लॉन्ड्रिंग का खात्मा हो चुका होता। बदकिस्मती से हुदैबिया केस में मिलने वाले NRO को आइंदा आने वाले तमाम केसेस में मॉडल के तौर पर इस्तेमाल किया गया। वज़ीर आज़म इमरान खान ने वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी को हिदायत की कि अवाम को मीडिया के जरिए इस हकीकत से आगाह किया जाए। वज़ीर आज़म इमरान खान से वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी की मुलाकात हुई है, जिसमें वज़ीर आज़म का कहना था कि अगर परवेज़ मुशर्रफ हुदैबिया केस में शरीफ फैमिली को NRO फराहम ना करता और इस केस का फैसला मेरिट पर आता तो आज मुल्क से मनी लॉन्ड्रिंग का खात्मा हो चुका होता। एशियाई तरक्याती बैंक के बाद वर्ल्ड बैंक ने भी पाकिस्तान की मौशी शरह नमू में कमी की पेशगोई कर दी है। वर्ल्ड बैंक के बाद रवां साल पाकिस्तान की मौशी शरह नमू 3.4% रहने की तवक्को है। 2020 में पाकिस्तान की मौशी शरह नमू 2.7% रहने की तवक्को है। रिपोर्ट के मुताबिक ज़रई और सनती शोबे की पैदावारी में भी कमी का इम्कान है। पाकिस्तान को मौशी तरक्की की रफ्तार बढ़ाने के लिए बरामदात में इजाफा करना होगा। एशियाई तरक्याती बैंक के बाद अब वर्ल्ड बैंक ने भी पाकिस्तान की मौशी शरह नमू में कमी की पेशगोई कर दी है। महंगाई के तूफान से अवाम बेहाल हो गए। अवाम को रिलीफ देने के तमाम दावे हकीकत नहीं बन सके। हुकूमत की कारकर्दगी खिदमत की बजाय अवाम पर जहमत बनी दिखाई दे रही है। महंगाई का जिन बेकाबू है। महंगाई के तूफान से अवाम बेहाल हो चुके हैं। हुकूमत की जानिब से अवाम को रिलीफ देने के तमाम तर दावे बेनकाब हो चुके, जो कि हकीकत का रूप नहीं धार सके। हुकूमत की कारकर्दगी खिदमत की बजाय अवाम पर जहमत बनी दिखाई दे रही है। कोई आटे दाल के भाव से परेशान तो कोई बिजली गैस के बिल देखकर हैरान। महंगाई के तूफान ने अवाम की चूल्हे हिला दी। हुकूमत ने आते ही गैस की कीमतों में 2 किस्तों में गैस 160% तक महंगी कर दी। बिजली की कीमत में भी 30 से 40% इजाफा कर दिया और तो और इलाज भी सस्ता न रहा, क्योंकि अद्वियात भी 400% तक महंगी कर दी गई है। यही नहीं, दाल, चावल, आटा और गरीब आवाम के इस्तेमाल की हर चीज की कीमतें बढ़ा दी गई। हुकूमत की आमद पर 127 रुपए में बिकने वाला डॉलर भी गुज़श्ता रोज 148 की इंतहाई हद को छू गया। सोने की कीमत भी 72,000 रुपए फी तोला की हद उबूर कर चुकी है। बड़ी महंगाई ने जहां आम शहरी के आंसू निकलवा दिए, वहीं दुकानदार भी आग बगोला नजर आते हैं। अब तो गाड़ियों में पेट्रोल भी सोच समझ कर डलवाया जाता है। रमजान शुरू होने में 1 माह बाकी है। रमजान कैसे गुजरेगा सोच सोच कर आवाम की हालत मजीद पतली होती जा रही है। और शहरियों ने महंगाई को मुस्तरद कर दिया। शहरियों का कहना है कि हुकूमत अवाम को महंगाई की चक्की में नापी से रिलीफ देने के बजाय बोझ डाला जा रहा है। उनका क्या कहना है, आइए जानते हैं। आई नहीं है। 300 रुपए किलो सेब मिल रहा है, 100 रुपए 150 रुपए किलो खरबूजा मिल रहा है। हर चीज तो महंगी लगी पड़ी है, मजबूरी से लेना पड़ता है। बच्चे को क्या करे। 4 साल पेट्रोल इमरान खान साहब धरना देते रहे हैं। 4 साल वहाँ पे कोई में पेट्रोल महंगा नहीं। वो 60 रुपए से 64 रुपए रहा है। अभी वही पेट्रोल 99 रुपए चला गया, 100 पे चला गया। रोज तो रोज ये महंगाई जो है ना बढ़ते जा रहे हैं और गरीब के लिए बहुत मुश्किल है। जिंदगी बहुत मुश्किल है, काम भी नहीं है और महंगाई भी इतना बढ़ गया है। बहुत महंगाई है, पेट्रोल भी महंगा है और डीजल भी महंगा है, हर चीज़ महंगा हो गए। हम लोग तो बिल्कुल हैरान है कि भाई ये किस तरह हुकूमत है। हम लोगों भी आवाम बल्कि सब आवाम पर इन लोगों ने जो है बस वो महंगाई का पहाड़ गिरा दिया। सबसे पहले तो बात ये है कि जो भी मरीज़ है वो पहले ही परेशान होता है।
اور دوائی لینے جاتے ہیں, اوپر سے میڈیکل اسٹور والے اس کو پریشان کرتے ہیں. وہ اس نے 8 دن کی دوائی لینی ہے تو وہ کہتا ہے 3 دن کی دوائی دے دو, میرے پاس اتنے ہی پیسے ہیں. پیٹرول ڈلوانے جاتے ہیں تو وہ کہتا ہے پیٹرول کا ریٹ بڑھ گیا ہے. مہنگائی کے حوالے سے یہی کہوں گا, غریب آدمی کا جینا جو ہے نا بہت مشکل ہو گیا ہے. پہلے سبزی مہنگی ہوتی تھی, دال کھا لیتا تھا غریب آدمی, ابھی دال کا بھی ریٹ جو ہے 150 روپے کلو ہو گیا ہے. غریب آدمی جائے تو کس طرف جائے. اور پیپلز پارٹی کے رہنما ناصر شاہ کا کہنا ہے کہ وفاقی حکومت نااہل ہے, مہنگائی آسمان کو چھو رہی ہے. کہہ رہے تھے ڈالرز کی بارش ہوگی, مہنگائی پر برہم رہنے والے خود مہنگائی کے بادشاہ بن گئے. حکومت نے 7 ماہ میں ریکارڈ قرض لیا. وہ گھوٹکی میں محمد بخش مہر کے ہمراہ نیوز کانفرنس کر رہے تھے. ملک جو ہے دیوالیے کی طرف جا رہا ہے. جب اس کا پرائم منسٹر, اس کا فائنانس منسٹر یہ بات کرے تو اس کا اثر کیا ہوگا. اور یہ آپ دیکھ لیں کہ اس وقت ریکوری کی پوزیشن کیا ہے, کہ جو انہوں نے ٹیکسز ریکور کرنے تھے, جو انہوں نے دوسرا اپنی ریکوری تھی 300 کچھ ارب جو ہیں اس سال میں, آج اپریل ہے تو آج کی ڈیٹ تک ان کی ریکوریاں کم ہوئی ہیں. کہ باہر سے ہمارے پاس لوگ آئیں گے, ڈالروں کی بارش ہوگی. آپ نے دیکھا ایک دھیلا کوئی یہاں پہ نہیں لا رہا. باہر کے انویسٹر تو دور کی بات ہے, جو یہاں کے لوگ رہتے ہیں, جو یہاں کے انویسٹرز ہیں, انہوں نے بھی اپنا پیسہ روک لیا ہے ان کی پالیسیز کو دیکھ کر. حکومتی پالیسی سے سیاسی انتشار بڑھ رہا ہے. نون لیگ کے سینئر رہنما احسن اقبال کا ایسا کہنا ہے کہ قوم مہنگائی کے سونامی میں ڈوب رہی ہے. ملک کو سیاسی محاذ آرائی کرا کے تباہی کی طرف لے جایا جا رہا ہے. وہ ناروال میں تقریب سے خطاب کر رہے تھے. وہ حکومت ہے جس کو کوئی سمجھ نہیں آ رہا کہ اس نے کیا کرنا. ہم انشاءاللہ تعالی عمران خان سے ڈرنے والے نہیں ہیں. عمران خان ہمیں اگر جیلوں سے ڈرانا چاہتا ہے تو ہم نے جنرل مشرف کا بھی مقابلہ کیا تھا. آج ہسپتالوں سے مفت دوائیاں بند ہی نہیں کی گئیں, بلکہ دوائیوں کی قیمتوں میں بھی 2 سے 3 گنا اضافہ ہو گیا. جو دوائی 300 روپے کی تھی وہ 800 اور 900 کی ہو گئی ہے. عوام کو ادویات کی فراہمی ریاست کی ذمہ داری ہے. وفاقی وزیر صحت عامر محمود کیانی کہتے ہیں کہ ڈالر مہنگا ہونے سے ادویات مہنگی ہوئیں. اب تک 22 لاکھ صحت کارڈ جاری کیے جا چکے. 3.5 کروڑ لوگوں کو ہیلتھ انشورنس دیں گے. روزانہ کی بنیاد پر 65,000 کارڈز پرنٹ ہو رہے ہیں. بڑی باقاعدگی سے ڈالر کا ریگولرلی 2001 کے بعد وہ چلتا رہا, 60, 65, 85, پھر 104 اور پھر اس طرح کرتے کرتے 124, 138 اس طرح چلتا رہا. تو یہ پالیسی اپروو ہوئی اور یہ ریٹ بڑھائے گئے, جو کہ جس کا امپیکٹ ہارڈ شپ میں 500 میں آیا. اور ٹوٹل ڈرگز تو تقریباً کوئی 900 کے لگ بھگ تھے, جس میں 385 ڈرگز جو تھے ان کی ریٹس میں کمی ہوئی. کہ جو اسٹیٹ کی جو نے ان سے کمٹمنٹ کی ہے, اگر کوئی کمپنی اس لائن کو کراس کرے گی, ان کے خلاف انشاءاللہ تعالی بھرپور ایکشن ہوگا اور ہو رہا ہے. مہنگائی سے پریشان عوام کے لیے تبدیلی سرکار کا ایک اور تحفہ. پیٹرول, گیس, بجلی, ڈالر اور سونے کی قیمتوں میں اضافے کے بعد ادویات کی قیمتیں بھی آسمان کو چھونے لگی ہیں. شہری موجودہ حالت میں کیسے گزارا کر رہے ہیں, تفصیل کے لیے یہ رپورٹ دیکھیے. نہ بجلی, نہ گیس, نہ پانی. اب تو ہے یہ پورے کراچی کی ہی کہانی. دور جدید میں جہاں لوگ 5G اور 6G کی ٹیکنالوجی سے مستفید ہو رہے ہیں, وہاں کراچی والے موٹر سائیکل چلانے سے بھی قاصر ہیں, کیونکہ پیٹرول کی قیمتوں نے بھی آسمان کو چھو لیا ہے. عوام کے ساتھ ہر طرح سے زیادتی ہے. تبدیلی کا نعرہ لگانے والے بھگتے ہیں. ابھی آگے مزید جو ہوگا عوام کے سامنے آئے گا. اس کے لیے تو حکومت کو سوچنا چاہیے. حکومت سوچتی نہیں ہمارے غریب عوام کے لیے, تو عمران خان کو اس میں سوچنا بالکل چاہیے. مہنگائی کی داستان صرف یہی تک محدود نہیں. سونے کے چڑھتے بھاؤ کی وجہ سے خواتین کا سجنا سنورنا بھی ایک خواب سا بن کر رہ گیا. 16 سنگھار اپنی جگہ, کھانے پینے کے لیے چولہے میں گیس بھی میسر نہیں. کہتی ہیں گیس کی بندش کے باعث کھانا ٹھنڈا کھانا پڑتا ہے. گیس نہیں آتا. جمعے والے دن بھی ہمارے گھر کھانا نہیں پکا. کبھی تندور سے روٹی منگاتی ہوں, کبھی کچھ. سارا دن بہو چولہا جلا کے بیٹھی رہے گی, امی آئی نہیں رہا گیس. میں نے کہا نہیں پکاؤ کھانا. گھر میں گیس نہیں آ رہی ہے, باہر چولہا جلا کے کھانا بنانا پڑ رہا ہے اور باہر سے کھانا منگانا پڑ رہا ہے.
महंगाई से जहां अवाम का जीना दोबर हो गया, वहां अद्वियात के आसमान को छूते नर्क से मरीजों का जीना भी महाल है। कराची के अवाम का कहना है कि दौरे जदीद में हम पत्थर के दौर की जिंदगी बसर करने पर मजबूर हैं। मानिया शकील, 24 न्यूज, कराची। उधर वफाकी वजीर उमर अयूब ने मुल्क में बिजली का शॉर्टफॉल न होने का दावा कर दिया है। कहते हैं मुल्क में बिजली की सूरत हाल नॉर्मल है। इस वक्त पैदावार 17,100 मेगावाट जबकि डिमांड 17,000 से कम है। पेस्को ज़राए के मुताबिक केपी में बिजली का शॉर्टफॉल 600 मेगावाट है। खैबर पख्तूनख्वा के शहरी इलाकों में 4 से 8 जबकि देहातों में 6 से 10 घंटे बिजली की लोड शेडिंग की जा रही है, मगर जो बयानात सामने आ रहे हैं वो इसके बरक्स हैं। वफाकी वजीर उमर अयूब ने मुल्क में बिजली का शॉर्टफॉल न होने का दावा कर दिया है। खबर है कि वजीर खजाना असद उमर ने इक्तिसादी राबता कमेटी का खुसूसी इजलास कल तलब कर लिया। ज़राए के मुताबिक इजलास में पाकिस्तान स्टील मिल्स की बहाली का प्लान पेश किया जाएगा, जिसकी मंजूरी पर फाइनेंशियल एडवाइजर मुकर्रर किया जाएगा। इसके अलावा स्टील मिल्स को पब्लिक पार्टनरशिप के तहत चलाने पर भी गौर होगा। ज़राए का कहना है कि 3 कंपनियां पाकिस्तान स्टील मिल्स की खरीदारी में दिलचस्पी जाहिर कर रही हैं। तो इसी हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं कि वजीर खजाना असद उमर ने इक्तिसादी राबता कमेटी का खुसूसी इजलास कल तलब कर लिया है। ज़राए के मुताबिक इजलास में पाकिस्तान स्टील मिल्स की बहाली का प्लान भी पेश किया जाएगा। आगे बढ़ेंगे। अब आपको बताएं कि वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने बड़ा इंकशाफ कर दिया। वो कहते हैं कि भारत एक बार फिर पाकिस्तान पर जारियत कर सकता है, जिसके लिए उसने मंसूबा तैयार कर लिया है। हमारे पास इसकी मुसद्दिका इतलात हैं। भारत कार्रवाई 16 से 20 अप्रैल के दरमियान कर सकता है। उनका कहना था कि भारत मकबूजा कश्मीर में पुलवामा जैसी एक और कार्रवाई भी कर सकता है। आलमी बिरादरी खत्ते में अमन चाहती है तो खामोश ना रहे। वो मुल्तान में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। मैंने पहले भी कहा था, आपको याद होगा मुल्तान में, कि मैंने देखा है कि बादल अभी भी पूरी तरह छटे नहीं। हमारे पास इस वक्त रिलायबल इंटेलिजेंस है कि भारत एक नया मंसूबा तैयार कर रहा है, उसकी प्लानिंग हो रही है और पाकिस्तान पर एक और जारियत का इम्कान है। और हमारी इत्तला के मुताबिक 16 से 20 अप्रैल तक ये कार्रवाई की जा सकती है और मकबूजा कश्मीर में एक नया वाकया रूनुमा किया जा सकता है, पुलवामा जैसा। हम चाहते हैं कि इंटरनेशनल कम्युनिटी इस गैर जिम्मेदाराना रवैये का नोटिस ले और उनकी तंबीह करे कि इस रास्ते पर वो न चले। और वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी की प्रेस कॉन्फ्रेंस की रोशनी में भारतीय डिप्टी हाई कमिश्नर की दफ्तर ख़ारजा तलबी हुई। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा डॉक्टर मोहम्मद फैसल ने अपने ट्विटर पैगाम में कहा कि एहतजाजी मरासला भारतीय डिप्टी हाई कमिश्नर के हवाले किया गया है, जिसमें भारत को किसी भी मिस एडवेंचर से बाज रहने की तनबीह की गई और कहा गया कि अगर भारत ने कोई भी जारियत की कोशिश की तो उसका मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी की प्रेस कॉन्फ्रेंस की रोशनी में भारतीय डिप्टी हाई कमिश्नर की दफ्तर खारजा तलबी की गई और तर्जुमान दफ्तर खारजा डॉक्टर मोहम्मद फैसल ने अपने ट्विटर पैगाम में कहा है कि एहतजाजी मुरासला भारतीय डिप्टी हाई कमिश्नर के हवाले किया गया, जिसमें भारत को किसी भी मिस एडवेंचर से बाज रहने की तनबीह की गई। दूसरी जानिब पीपल्स पार्टी की रहनुमा पलवशा बहराम की वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी पर कड़ी तनकीद। कहती हैं वजीर खारजा ने कौम को खौफजदा करने की कोशिश की। उनके बयान में धमकी नहीं बस इल्तिजा थी। वजीर आजम का फर्ज है कि कौम को हक़ाइक़ बताएं और अपनी लफ्जी गोलाबारी अपोजिशन की बजाय मोदी के खिलाफ इस्तेमाल करें। वो इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू कर रही थी। सबसे पहले तो आज सानिया 11 के 169 शहदा की 7वीं बरसी है, तो उनके लिए हम उनके दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ करते हैं और ये पैगाम पीपल्स पार्टी देती है कि हम अपने शहदा को नहीं भूलें। हमारे वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी साहब ने भी थोड़ी देर पहले मुल्तान से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। उन्होंने कौम को खौफज़दा करने की ये कोशिश की है, खौफज़दा करने का पैगाम दिया है
کہ بھارت دوسرا حملہ کرنے کی تیاری میں ہے. قوم خوفزدہ ہونے والی قوم نہیں ہے. یہ پارٹی خوفزدہ ہونے والی پارٹی نہیں ہے. یہ وہ قوم ہے جس کو شہید بھٹو نے کہا تھا کہ ہم 1000 سال کشمیر پر جنگ لڑیں گے. مگر وزیر اعظم اس جلسے میں اپنی توپوں کا رخ مودی کے بجائے اپنے ہم وطنوں پر، اپنی دھمکیوں کا رخ مودی اور بھارت کے بجائے آصف علی زرداری صاحب کو جیل میں ڈالنے کی دھمکیاں دے رہے تھے، اپوزیشن کے رہنماؤں کو جیل میں ڈالنے کی دھمکیاں دے رہے تھے. کوپن ہیگن سے اسلام آباد آنے والی PIA کی پرواز PK 772 میں فنی خرابی. بوئنگ 777 طیارے کے کارگو گیٹ میں فنی خرابی کے باعث طیارے کو کوپن ہیگن میں گراؤنڈ کرنا پڑا. مسافروں کو ہوٹل کی سہولت دے دی گئی ہے. PIA ترجمان کے مطابق طیارے کی مرمت کے بعد اس کی روانگی کا اعلان کیا جائے گا. پرواز میں تاخیر اور طیارے کی عدم دستیابی کے باعث آج رات کو اسلام آباد سے کراچی کے لیے پرواز PK 319 کو منسوخ کر دیا گیا ہے اور اس کے مسافروں کو 8 اپریل کو PK 301 میں پاکستان کے سب سے بڑے لاہور ریلوے اسٹیشن پر برقی زینوں اور لفٹس کی عدم دستیابی ہے. معمر اور معذور افراد کا ایک پلیٹ فارم سے دوسرے پلیٹ فارم جانا محال ہو گیا. شہریوں نے مطالبہ کیا ہے کہ ریلوے اسٹیشن پر میٹرو بس اسٹیشن کی طرح برقی زینے نصب کیے جائیں. اسی حوالے سے دیکھیے ریحان طارق کی رپورٹ. مجھے اس بات کی بے حد تعریف کرنا پڑتی ہے کہ بزرگوں اور معذور افراد کی آسانی کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے میٹرو بس کے ہر اسٹیشن پر یہ ایلیویٹر نصب کیے گئے ہیں تاکہ بآسانی یہ بس تک کا سفر کر سکیں. میٹرو بس اسٹیشنز پر لگے جدید ایلیویٹرز کو دیکھ کر اس بات کا احساس ہوتا ہے کہ ہم ایک ایسے معاشرے کا حصہ ہے جہاں پر معمر اور معذور افراد کو عزت دی جاتی ہے. میں اس وقت پاکستان کے سب سے بڑے لاہور ریلوے اسٹیشن پر موجود ہوں. اندر جائیں گے اور جاننے کی کوشش کریں گے کہ کیا یہاں پر اس احساس کو زندہ رکھا گیا ہے یا پھر معاملہ کچھ اور. یوں ہی چل کر نہیں یہ طرز سخن پہنچا ہے، پاؤں دابے ہیں بزرگوں کے تو فن پہنچا ہے. کوئی معاشرہ کس قدر تہذیب یافتہ ہے اس بات کا اندازہ اس عمر سے لگایا جا سکتا ہے کہ وہاں اپنے بزرگوں اور معمر افراد کو کس قدر مقدم سمجھا جاتا ہے. تہذیب و تمدن کے اس پیمانے پر ہم کس قدر پورا اترتے ہیں آئیے پتہ لگانے کی. لاہور ریلوے اسٹیشن پر کل 9 پلیٹ فارمز ہیں، لیکن بدقسمتی سے ان 9 پلیٹ فارمز پر ایک پلیٹ فارم سے دوسرے پلیٹ فارم تک پہنچنے کے لیے نہ تو ایلیویٹرز ہیں نہ ایسکیلیٹرز موجود ہیں اور معذور افراد کو، معمر افراد کو ایک جگہ سے دوسری جگہ پیدل سفر کرنا پڑتا ہے، کسی سہارے کے ساتھ سفر کرنا پڑتا ہے. اینڈ دس از ویری انفارچونیٹ. جو بس میں تو ایلیویٹرز ہیں، لفٹس ہیں وہاں پہ، لیکن یہ پاکستان کا سب سے بڑا ریلوے اسٹیشن ہے، یہاں پر لفٹ ریلوے اسٹیشن میں ہونا چاہیے نا یہ چیزیں معذور لوگوں کے لیے، اور تکلیف جن کو ہے وہ سیڑھیاں نہیں چڑھ سکتے اتر سکتے. زیادہ لوگ بائی ایئر سفر نہیں کر سکتے، تو جو لوگ ٹرین پہ کرتے ہیں ان کے لیے بیسک فیسلٹیز ہی نہیں ہے یہاں پہ. سوال یہ ہے کہ تخت لاہور پر ایک عرصے تک وہ جماعت براجمان رہی جس نے زندہ دلانے شہر کو میٹرو بس جیسے یادگار منصوبے دیے، مگر لاہور ریلوے اسٹیشن جو پاکستان کا سب سے بڑا اسٹیشن ہے اس پر نظر کرم کیوں نہ ہوئی؟ لفٹ نہ ہونے کی وجہ سے کیا مشکل ہوتی ہے؟ یار چنگی بھلی مشکل ہے. میں تے دوائی واسطے جانی ہے مہینے پیچھے فیصلہ پا تے میں نے نہیں سمجھ تنگی ہوندی. لفٹ نہیں ہے، کیسے باتیں تو بعد کہتا ہے ایسے کر دوں گا، میں ایسے کر دوں گا، سامنے آن کے دیکھیں تو صحیح کیا حال ہے ادھر. سوال یہ بھی ہے کہ ریلوے کو ترقی یافتہ بنانے کا دعویٰ کرنے والے وفاقی وزیر ریلویز شیخ رشید محض فیتے ہی کاٹتے رہیں گے یا وہ کام بھی کریں گے جو واقعی ہمیں ترقی یافتہ بناتے ہیں؟ کیمرامین عدنان علی اور کاشف بیگ کے ساتھ ریحان طارق، لاہور. مری میں بہار کی آمد نظارے مزید دل فریب ہو گئے. جبکہ گلیات میں کئی فیٹ برف موجود، سیاح بہار کے ساتھ ساتھ برف باری سے لطف اندوز ہونے مری اور گلیات پہنچ گئے. اسی بارے میں مزید جان لیتے ہیں حیدر علی کی رپورٹ میں. ملکہ کوثر مری میں بہار کی آمد ہے اور برف کا سیزن اپنی خوبصورت یادوں کے ساتھ بیت گیا، لیکن مری سے ملکہ علاقے گلیات میں اب بھی کئی فٹ تک برف موجود ہے. سیاحوں نے برف کے خوبصورت نظاروں سے لطف اندوز ہونے کے لیے گلیات کا رخ کر لیا. بہت اچھا موسم ہے، بچے بہت انجوائے کر رہے ہیں. کھانے پینے کی چیزیں بھی یہاں پر بہت ایک تو روایتی ہیں اور دوسرا کافی ٹیسٹی ہیں. سیاح فیملیز برف میں بیٹھ کر کھانے پینے کو خوب انجوائے کرتے ہیں اور برف میں خوب موج مستی کرتے ہیں اور ان خوبصورت لمحات کو اپنے کیمرے کی آنکھ میں محفوظ کرتے دکھائی دیتے ہیں. میں مری برف دیکھنے کے لیے آیا ہوا تھا، لیکن وہاں پہ برف نہیں تھی، اس لیے میں نے چنگا گلی کا رخ کیا اور یہاں پہ آ کے بہت ہی مزہ آیا.
बहुत खूबसूरत नज़ारे हैं और बर्फ़ भी बहुत ज़्यादा पड़ी हुई है। दिल को मोह देने वाले कुदरत के हसीन नज़ारे मुल्की और गैर मुल्की सियाहों को दावत नज़ारा दे रहे हैं। कैमरामैन टीम के हमरा हैदर अली खान, गलियात, मरी। और इस बुलेटिन से इतना ही। एक ब्रेक के बाद हेडलाइन। आप हमारे साथ ही रहिए।